Do subscribe our YouTube channel and press the bell button. आज का हमारा टॉपिक है इस्लामिक सेक्स स्लेवरी के बारे में। हमारी टीम ने कोशिश की डिस्कस करने की इस्लामिक स्कॉलर से, लेकिन एज़ यूजुअल लास्ट में वो भी भाग गए और वो जवाब दे नहीं पाए। तो जितनी हमारी उनसे बात हुई वो आपकी पेशी नज़र करते हैं और आप एंजॉय कीजिए और प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो आओ यार शुरू करते हैं बिना किसी बकचोदी के। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। ये इमाम साहब का नंबर है जी। इमाम साहब, मैं जो है दुबई से बात कर रहा हूँ। मेरा नाम निसार है। तो कुछ इस्लामिक मसला था यहाँ पे और कुछ सवाल पूछने थे। अगर आप रहनुमाई कर सके तो मुझे बता दीजिए, अगर आपके पास टाइम हो तो। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप खैरियत से हैं? ठीक ठाक है। हुजूर वाला निसार भाई, अर्ज़ी करनी थी कि आपको कौन से इमाम साहब से बात करनी है ये मुझे बता देते। और रही शरई मसाइल की बात, अगर खुसूसी किसी इमाम साहब से पूछना है तो मुझे बता दें। आप ये ना हो कि डाउन नंबर लगा हुआ हो, लेकिन अगर मसाइल ही सिर्फ मकसद है तो आप मसाइल इसके ऊपर मेरे को सेंड कर दें। जो भी मसला है या जो भी बात पूछनी है तो वो मैं इंशाल्लाह ताला जैसे वक्त मिलता है तो मैं इंशाल्लाह उस पर रिप्लाई कर दूँगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माज़रत, जवाब देने में लेट हो गया थोड़ा। मैसेज मैंने लेट देखा है आपका ना, बच्चों ने रिसीव कर लिया था और लेट देखा मैंने। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम कारी साहब। पहले तो मेहरबानी, आपने जो है मुझे जवाब दिया, माजरत की कोई बात नहीं। और एक्चुअली मसला बस ऐसा है कि मैं यहाँ पे जिस कंपनी में काम कर रहा हूँ ना दुबई में, तो यहाँ पे आहिस्ता आहिस्ता ना मुल्हिदों की तादाद जो है बढ़ रही है। मतलब जो है बहुत जल्दी जो है इस्लाम छोड़ रहे हैं। तो और वो जो है लोग ऐसी बातें बताते हैं कि जिनसे हमारा भी जो है ईमान डगमगा जाता है ना। तो इसी वजह से जो हमारे कंपनी में जो ज़िम्मेदार हैं अब्दुल्ला साहब, कराची से हैं, उन्होंने आपका जो है ये नंबर दिया और उन्होंने मशवरा दिया कि मैं अपना ईमान जो है ज़ाया ना करूं और किसी ऐसे बंदे से बात करूं जो अभी रहनुमाई कर सके। ठीक है, तो इसी वजह से। और मैं जो है सुन्नी मसलक से वैसे तो ताल्लुक़ रखता हूँ, लेकिन जो सवालात हैं वैसे तो वो लोग मुझसे बहुत मतलब सवालात करते हैं या ऐसी बातें बताते हैं जिससे जो है इस्लाम को जो है बचाना मुश्किल हो रहा है। तो इसलिए मैंने कहा कि सवालात तो बहुत सारे हैं, लेकिन एक जो सवाल है उसमें जो ये लोग ज़्यादातर पूछा करते हैं और जिससे जो है जिसका जवाब भी उन लोगों को चाहिए कि जिस तरह मतलब उनको काउंटर कर सकें। ठीक है, तो वो जो है बांदियों और जो लौंडियाँ होती हैं ना, पहले ज़माने में जो हुआ करती थी, उनका काफ़ी जिक्र करते हैं। और वो यही कहते हैं कि अगर फॉर सपोज़ किसी भी मुल्क में अगर शरिया कानून नाफिज हो गया तो ये फिर हलाल है। उंगलियाँ रखना और बांदियाँ या उनको बेचना ये सब हलाल है। तो वैसे तो कुरान शरीफ की जो आयत है सूरह मोमिनून की, ठीक है, वो भी मैंने पढ़ी, जिसमें लिखा हुआ है कि जो मोमिन है वो अपनी शर्मगाह की हिफाजत अपनी बीवी और अपनी लौंडियों से करे। तो कुरान शरीफ में भी ये साफ मिलता है, लेकिन ये है कि बस मुझे एक ऐसी आयत या एक कोई ऐसी हदीस मुझे बता दें जिनसे मैं इनका काउंटर कर सकूं, जिनमें ये साबित हो सके कि लौंडियाँ रखना या उनसे सेक्स करना या उनके साथ ताल्लुक़ रखना अब हराम हो चुका है। यानी कि इस दौर में या आने वाले दौर में या कभी भी कोई मुसलमान ऐसे काम नहीं कर सकता है, लौंडियाँ दे या बेचे या हिबा करना। तो अगर ऐसी कोई आयत या ऐसी कोई हदीस आप मुझे बता सकें तो मैं उनका काउंटर कर सकूं, बस यही एक मसला है। तो अगर आप पूछ के बता सकें तो वो भी जो है मेहरबानी होगी आपकी। हमारे सवाल पूछने के बाद कारी साहब ने हमें रिटन में अपने इमाम साहब का मैसेज फॉरवर्ड किया, जो कि इस तरह लिखा था: दीन इस्लाम में इब्तिदाई ग़ुलाम बनाने का हुक्म या तरगीब नहीं है, बल्कि मखसूस अहवाल में इसकी गुंजाइश दी है जो इजाज़त के दर्जे में है। चूँकि ग़ुलाम बनाना इस्लाम में बतौर हुक्म नहीं बल्कि बतौर इजाज़त है, तो मुसलमानों को इस बात की इजाज़त है कि जब वो करीने मसलहत समझे ग़ुलाम बनाने का सिलसिला मौकूफ़ रखें। मौजूदा दौर में अक़वाम मुत्तहिदा की सतह पर तमाम रुकन ममालिक के माबैन ग़ुलामी का सिलसिला मौकूफ़ करने का मुआहदा हो चुका है। इसलिए इस दौर में मुसलमानों ने भी ये सिलसिला बिल्कुल मौकूफ़ कर दिया है। लिहाजा जो ममालिक इस मुआहदे में शामिल हैं
انہیں معاہدے کی روح سے اس کی پاسداری کرنی لازم ہے۔ لہٰذا موجودہ دور میں کسی عورت کو باندی یا لونڈی نہیں بنایا جا سکتا، اس لیے کہ غلام باندی بنانے کی اجازت جن صورتوں میں ہے یہ ان میں داخل نہیں ہے۔ اس کے لیے جو شرائط ہیں کہ شرعی جہاد ہو، امام المسلمین کی رائے ہو اور مسلمانوں اور غیر مسلموں میں کوئی ایسا معاہدہ نہ ہو جس کی روح سے ایک دوسرے کے قیدیوں کو غلام نہ بنایا جا سکتا ہو، وغیرہ وغیرہ۔ موجودہ دور میں یہ شرائط مکمل نہیں ہے، اس لیے کسی عورت کو باندی بنانا جائز نہیں ہے۔ میرے بعد آپ کے لیے قاری صاحب کی ریکارڈنگ ہے جو انہوں نے بھیجی ہے، چلیں وہ سنتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضور یہ میں نے آپ کو دونوں تحریریں باضابطہ طور پہ دے دی ہیں، جو آپ اس صورت کے اندر بالکل بھی نہیں ہو سکتا کیونکہ اس ٹائم پہ ہمارا معاہدہ اقوام متحدہ سے ہوا ہوا ہے، تو ہم معاہدے میں شریک ہیں، اور یہ معاہدہ اس کے اندر یہ شرائط کے اندر شامل ہے کہ آپ کسی بھی قسم کے معاہدے میں شرکت نہ کرتے ہوئے شرعی جہاد وغیرہ کے مسائل ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ ساری چیزیں اس کے اندر لکھی ہوئی ہے، اور دونوں آرگومنٹین کی تحریر یہ آپ تک کے میں نے باضابطہ طور پر پہنچا دی۔ سمجھ میں انشاءاللہ امید ہے کہ آپ کو انشاءاللہ اس کی تحریر آ جائے گی بآسانی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ बाप को भेज, तेरे बस की बात नहीं। السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ دیکھیں ابھی نا معاہدہ ہوا ہوا ہے، اقوام متحدہ نے معاہدہ کیا ہوا ہے آپ سے نا، کیونکہ اس میں شرط یہ ہے کہ مسلمانوں کے درمیان معاہدہ نہ ہوا۔ یہاں پر معاہدہ ہوا ہوا ہے، پہلی صورت کے اندر کوئی بھی کسی کی عورت جو ہے نا وہ باندھی نہیں بنا سکتا۔ وعلیکم السلام۔ اچھا وہ عرض میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ جو ہے جو میرا سوال تھا وہ اس دور کے یا پرانے دور کے متعلق نہیں تھا، وہ ایک جنرلی سوال ہے، ٹھیک ہے۔ اور جو یہ آپ نے میسج بھیجا، جو لکھا بھی ہے اور جو آپ نے کہا وہ میں نے سنا بھی، لیکن یہ جو اقوام متحدہ کا آپ نے بتایا جو یو این کونسل کا، وہ تو زیادہ تر لوگوں کو پتہ ہے، اور یہ سیکولر ایک بات ہے کہ یو این جب آیا تو مطلب غلامی ختم کی گئی، اور ظاہر سی بات ہے کہ اب یو این کے ساتھ ہر ملک کا معاہدہ ہوا ہے کہ اب کوئی سلیوری نہیں کرے گا، یا کوئی اپنے سلیو جو ہے مطلب اس کے ساتھ اس طرح کا برتاؤ نہیں کرے گا۔ لیکن جو میرا جنرلی سوال تھا وہ صرف اسلامی روشنی سے تھا، اور اسلامی حوالے سے ہی جاننا چاہ رہا تھا، یعنی کہ جب مجھے یہ بات پتہ لگی ہے جو لوگوں نے مجھے بتایا، تو میں نے بہت ساری حدیث اور قرآنی آیات کا مطالعہ بھی کیا۔ تو قرآنی آیات سے تو یہ کچھ آیت جو تھی سورہ مومنون کی جو میں نے آپ کو بتائی تھی، اور وہ مجھے پتہ لگی کہ ہاں یہ لانڈری رکھنے کے حوالے سے ہے۔ اور حدیث کا بھی جب مطالعہ کیا تو میں نے پڑھا، اور بہت ساری حدیث ہیں جس میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام نے بھی لانڈیاں رکھی اور ہیبا بھی کیا ان کو، اور ان کے ساتھ سیکس بھی فرمایا۔ بہت ساری حدیث ہیں، تو بس صرف میں یہ جاننا چاہ رہا تھا کہ آپ کو اگر پتہ ہو کوئی ایسی حدیث، صحیح حدیث یا کوئی ایسی قرآنی آیات کہ شاید ہو سکتا ہے کہ یا لا علم کی وجہ سے، تو مجھے آپ علم دے دیں، اور مجھے ایک ایسی یا کوئی بھی ایسی قرآنی آیات یا حدیث کا بتا دیں جس میں اس سے مناہی کی گئی ہو، یا آپ اپنے کسی امام صاحب سے پوچھ کے بتا دیں، تاکہ مجھ سے جو اگر یہ بات پوچھے یا مجھے اگر کوئی اس بات کو کہے تو میں اس کا جواب دے سکوں اور ان کو کاؤنٹر کر سکوں۔ تو قاری صاحب بس مہربانی ہوگی آپ کی اگر مجھے اس کا کوئی کاؤنٹر دے سکیں تو جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور رہی بات آپ کے سوال کے جواب جس طریقے سے آپ چاہ رہے ہیں وہ انشاءاللہ تعالیٰ سے تھوڑا سا وقت ہے، کیونکہ ابھی جو ہے نا مصروفیات تھوڑے سے بہت زیادہ ٹف ٹائم چل رہا ہے، کیونکہ آج اجتماع بھی تھا، رکن شورا کی آمد تھی، اور دوسری بات ہے کہ ابھی مدنی قافلوں کی تیاریاں بھی چل رہی ہیں، تو اس وجہ سے تھوڑا سا نا تو میں نے آپ کا میسج علامہ صاحب کو دے دیا تھا، لیکن وہ مصروفیات کی وجہ سے جو نا اس وجہ سے میں آپ کو جواب نہیں دے پا رہا۔ تو میں انشاءاللہ تعالیٰ قافلے سے فارغ ہو جاؤں پھر میں ڈائریکٹ امام صاحب علامہ صاحب کا نمبر ہے آپ کے نمبر سینڈ کر دوں گا ان کو، وہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بھرپور انداز کے اندر جیسا آپ چاہیں گے اس کے مطابق انشاءاللہ آپ کو جواب ارشاد کر دیں گے، ٹھیک ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محرم کے بعد انشاءاللہ قافلے کے بعد ختم، بائے بائے، ٹاٹا، گڈ بائے، گیا۔